अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे टॉरस बुर्ज सौर के हवाले से, केतु के हवाले से बात करेंगे, सैटर्न के हवाले से बात करेंगे। अगले जो 7 माह हैं आप लोगों के साल 2026 तक, उस हवाले से आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। केतु अगले 1.5 साल तक आप लोगों के 4th हाउस में रहने वाला है और सैटर्न आपके 11वें घर में मौजूद है। तो केतु ने आपकी ज़िंदगी में क्या नुकसानात किए हैं, क्या फ़ायदे दिए हैं, सैटर्न ने आपकी ज़िंदगी में क्या हलचल मचाई है, तो इस हवाले से आप लोगों के साथ डिटेल से डिस्कस करेंगे। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। केतु के हवाले से बात करें तो आपके 4th हाउस में केतु अगले 1.5 साल तक रहने वाला है और ज़ुहल इस वक्त आप लोगों के 11वें घर में मौजूद है, जो कि आपका 11वां घर एरीज़ बुर्ज हमल बनता है। सैटर्न आप लोगों के करियर का सियारा है और ये आप लोगों के इस वक्त 11th हाउस में मौजूद है और अब ये रेट्रोग्रेड होगा सितंबर के महीने में ही और फिर अगले 2.5 साल के लिए ये दोबारा से आप लोगों के 12वें घर में वापस चला जाएगा, यानी बुर्ज हूत में ये वापस चला जाएगा और फिर अगले 2.5 साल तक ये सैटर्न आप लोगों के 12वें घर में मौजूद रहेगा, जो कि आपके करियर का हाकिम सियारा माना जाता है। सैटर्न यूरेनस ने आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा हलचल मचाई थी। आप लोगों के जो मामलात हैं, आप लोगों के जो रिलेशनशिप हैं, आप लोगों के जो बच्चों के मामलात हैं, शादी के मामलात हैं, मियाँ बीवी के मामलात, फैमिली के साथ जो आप लोगों के ताल्लुकात हैं, इन सारी चीज़ों में यूरेनस ने बहुत हलचल मचाई। आप लोगों को बहुत सी मामलात तब्दीलियों का सामना करना पड़ा और उसके बाद यूरेनस आपके घर से रुखसत हो गया। तो अब आपकी ज़िंदगी में थोड़ा सुकून, थोड़ा ठहराव आया होगा रिश्तों के हवाले से, लेकिन सैटर्न अब दोबारा से बुर्ज हूत में अब चला जाएगा अगले 2.5 साल तक के लिए और आप लोगों की करियर में ये क्या हलचल मचाएगा। आप लोगों को करियर में अब आप लोगों को बहुत सी तब्दीलियों का सामना करना पड़ेगा। आप अपनी जॉब को स्किप करके कारोबार की तरफ जाएंगे या कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, नया कारोबार शुरू कर सकते हैं, नई नौकरी की तलाश में जाएंगे, बैरून मुल्क सफ़र करते हुए नज़र आएंगे। तो बहुत सी तब्दीलियां आप लोगों को सैटर्न की वजह से अपने करियर के मामलात में, अपने जो माली मामलात हैं उनमें देखने को मिलेगी सैटर्न की बदौलत। तो टॉरस बुर्ज सौर के लिए ये तब्दीली अच्छी साबित होगी। करियर में जो तब्दीली आप लोगों को देखने को मिलेगी ये आप लोगों की आमदन में इजाफ़ा करेगी, आप लोगों की तरक्की, आप लोगों की शोहरत, आप लोगों के जो फेम है उसमें इजाफ़ा करेगी। तो करियर के हवाले से आप लोगों की ज़िंदगी में नया मोड़ आएगा, एक नया रूप आप लोगों को टॉरस बुर्ज सौर वालों को देखने को मिलेगा और ये आप लोगों के लिए पॉजिटिव होगा। टॉरस बुर्ज सौर के लिए सैटर्न आप लोगों की आमदन में इजाफ़ा करेगा, आपकी तरक्की, आप लोगों की खुशहाली में इजाफ़ा करेगा, आप लोगों के जो माली मामलात थे हल नहीं हो रहे थे उनमें इजाफ़ा करेगा, आप लोगों की जो माली इस्तेहकाम नहीं हो पा रहा था उसमें आप लोगों को बेहतरी देखने को मिलेगी, माली मामलात हल होंगे, आप लोगों के जो ज़हनी सुकून है वो बरकरार रहेगा। जब आप लोगों के 12th हाउस में सैटर्न चला जाएगा और ये सितंबर के महीने में अब आप लोगों के 12th हाउस में रुजत का शिकार होकर वापस चला जाएगा, रेट्रोग्रेड हो जाएगा। तो आप लोगों को टॉरस बुर्ज सौर वालों के लिए ये जो टाइम पीरियड होगा ये अब बहुत अच्छा होने वाला है। हर लिहाज से आप लोगों का सैटर्न की जो भरपूर मदद है वो अगले 2.5 साल के लिए आप लोगों को मिलने जा रही है। करियर में, कारोबार में बेहतरी, फेम मिलेगा, आप लोगों को तरक्की मिलेगी, कामयाबी मिलेगी, खुशहाली में इजाफ़ा, आमदन में इजाफ़ा, ये सारी चीज़ें आप लोग टॉरस बुर्ज सौर वाले देखते हुए नज़र आएंगे। क्योंकि ये सैटर्न आप लोगों के 11वें घर में मौजूद था, तो 11वें घर में मौजूद होने की वजह से आपको बहुत सी परेशानियों का सामना हुआ होगा। सैटर्न की बदौलत आप लोगों के नुकसानात हुए होंगे, कारोबार में नुकसानात हुए होंगे, लोगों पर अंधा एतमाद करके
آپ لوگوں کو نقصانات ہوئے ہوں گے، لوگوں کی وجہ سے آپ لوگوں کے معاملات خراب ہوئے ہوں گے، لوگوں نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا ہوگا، تو اس طرح کے معاملات کا آپ لوگوں نے سامنا کیا ہوگا، کیونکہ سیٹرن آپ لوگوں کے 11ویں گھر میں موجود ہے۔ تو 11ویں گھر سے یہ جب منتقل ہو جائے گا 12ویں گھر میں، تو آپ لوگوں کے لیے پھر تمام چیزیں پازیٹیو ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آپ کی جو رکاوٹیں، بندشیں، جو کاروبار میں لاس ہو رہے ہیں، یہ سارے آپ لوگوں کے بھرنا شروع ہو جائیں گے ٹورس برج ثور کے۔ اب کیتو کے حوالے سے بات کریں تو کیتو آپ لوگوں کے 5th ہاؤس میں موجود تھا، اب آپ لوگوں کے 4th ہاؤس میں آ جائے گا، اور اگلے 1.5 سال کے لیے یہ آپ لوگوں کے 4th ہاؤس میں گزارے گا۔ تو کیتو کی 4th ہاؤس میں جو آمد ہوگی، آپ کو ان چیزوں سے بیزاری ہونا شروع ہو جائے گی جن چیزوں سے آپ لطف اندوز ہوتے تھے، خوشی ملتی تھی، جن چیزوں میں، جن کاموں میں آپ کو مزہ آتا تھا، اب آپ ان سے بیزار ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کے لیے یہ ساری چیزیں بیزاری کی طرف جائیں گی، آپ کی زندگی میں ایک چینج آئے گا، آپ روحانیت کی طرف جانا شروع کر دیں گے، آپ تنہائی پسند ہو جائیں گے، آپ لوگوں سے الگ رہنا شروع کر دیں گے۔ تو یہ سارے معاملات ٹورس برج ثور کے ساتھ ہونا شروع ہو جائیں گے اگلے 1.5 سال کے لیے، کیونکہ کیتو آپ لوگوں کے 4th ہاؤس میں اگلے 1.5 سال کے لیے رہنے والا ہے۔ کیتو کی بدولت آپ پرانے تعلقات، پرانے رشتے یا پرانی ایسی چیزیں جو آپ کی صحت کے لیے یا آپ کے لیے فائدہ مند نہیں تھی، تو کیتو کی بدولت آپ ان تمام چیزوں سے جان چھڑانے کے لیے یہ وقت، یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کے لیے ہوگا اگلے 1.5 سال کا۔ کیتو کی بدولت آپ کی جو زندگی میں منفی چیزیں ہو رہی تھی، آپ ان تمام چیزوں سے پیچھا چھڑانے لگیں گے، ان تمام چیزوں سے باہر آ جائیں گے، تنہائی پسند ہو جائیں گے، روحانیت کی طرف جائیں گے، دین کی طرف جائیں گے، دین سے جڑ جائیں گے، اور یہ آپ لوگوں کی زندگی میں پھر آسانیاں پیدا کرتے ہوئے نظر آئیں گی۔ آپ لوگوں کا جو ایک ویژن ہوگا وہ خود کے ساتھ رہنے کا ہوگا، تنہائی پسند ہو جائے گا، لوگوں سے دور رہنا آپ شروع کر دیں گے، لوگ جو آپ کے معاملات میں دخل دیتے تھے، آپ ان سب لوگوں سے دور ہونا شروع ہو جائیں گے، جن لوگوں نے آپ کو نقصانات پہنچائے تھے آپ ان سے دور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وہ رشتے جن کا آپ کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں تھا، جو آپ کے ساتھ سنسیئر نہیں تھے، جن رشتوں نے آپ کو نقصان پہنچایا ہے، آپ ان تمام چیزوں سے دور ہونا شروع ہو جائیں گے ٹورس برج ثور والے۔ اور یہ سارا کچھ آپ لوگ کیتو کی بدولت دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے اگلے 1.5 سال کے لیے، کیونکہ یہ آپ کے 4th ہاؤس میں رہنے والا ہے۔ پہلے یہ آپ کے 5ویں گھر میں موجود تھا اور اب آپ کے 4th ہاؤس میں آ گیا ہے، تو یہ آپ لوگوں کی زندگی میں یہ ساری چیزیں کرتا ہوا نظر آئے گا ٹورس برج ثور کے لیے۔ سیٹرن اور کیتو دونوں مل کر آپ کی زندگی میں ایک نیا روپ، ایک نیا ویژن، ایک نئی ترقی، ایک نئی چیزیں کرتا ہوا اب نظر آئے گا ٹورس برج ثور کے لیے۔ اور آپ لوگوں کے جو اگلے 7 مہینے ہیں، اس میں آپ بہت ساری تبدیلیاں دیکھیں گے، بہت سارے چینج دیکھیں گے، بہت اپنے آپ میں ایک نیا روپ دیکھیں گے، خود کو سنوارنے میں آپ ٹائم لگائیں گے، تنہائی پسند ہو جائیں گے، روحانیت کی طرف جائیں گے، دین سے جڑ جائیں گے، معاملات میں آسانی دیکھیں گے، جو لوگ آپ کی زندگی میں آپ کو نقصانات پہنچا رہے تھے ان سے آپ دور ہو جائیں گے، جو رشتے آپ کو نقصان پہنچا رہے تھے ان سے دور ہو جائیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ لوگ ٹورس برج ثور والے اپنے ساتھ ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ تو یہ آپ لوگوں کی ٹورس برج ثور والوں کی کیتو اور سیٹرن کے حوالے سے پریڈکشن تھی۔ آپ لوگوں کو اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ سیاروں کی پوزیشن، جو بھی سیاروں کی پوزیشن چینج ہوتی ہے اس حوالے سے آپ کو آگاہ کیا جاتا ہے، اس حوالے سے ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جاتی ہے، تاکہ آپ لوگ اپنے معاملات کو اپنی نظر میں رکھ سکیں اور اس کے مطابق چل سکیں۔ آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ جو لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں پرسنل ریڈنگ کروانا چاہتے ہیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، لیکن یہ پیڈ سروس ہے۔
آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔